कल जो सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है उस इलेक्शन के नताइज पहले ही फाइनल कर लिए गए। मुतलका असम्बली के जो अरकान होते हैं उनकी बोलियां लगती थी, पैसा चलता था, हॉर्स ट्रेडिंग होती थी। 50 करोड़ का टिकट जो है मुबैना तौर पे मिर्जा अफरीदी ने सेनेट के इलेक्शन के लिए खरीदा। क्या 9 मई के बाद मिर्जा अफरीदी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रैली में, किसी जलसे में, किसी एहतजाज में देखा गया? क्या मिर्जा अफरीदी को अडयाला जेल के बाहर इमरान खान के लिए एहतजाज करते देखा गया? आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के नजरिए की। इमरान खान का नजरिया क्या था? इमरान खान का नजरिया कैसे दफन हुआ है? इमरान खान के आइडियोलॉजी को कैसे शिकस्त हुई है? और इस नजरिए के मुकाबले में जो सरमायादार है, जो पैसा है, वो कैसे जीता है? और आम जो कारकुन है उसको कैसे शिकस्त हुई है? नाज़रीन, इस मौजू पर गुफ्तगू आगे बढ़ाने से पहले कि इमरान खान ने अपने नजरिए को कैसे दफन किया है, एक बात की सताइश तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती है। और वो सताइश, वो तारीफ इस बात पे बनती है जो खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत का अपोजिशन के साथ जो मुआहिदा हुआ है। इस मुआहिदे के नतीजे में जो 21 जुलाई 2025 को यानी कल जो सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है उस इलेक्शन के नताइज पहले ही फाइनल कर लिए गए हैं। हुकूमत और अपोजिशन में यह मुआहिदा तय पा चुका है कि 6 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगी और 5 सीटें अपोजिशन को मिलेंगी। इस पे इत्तफाक राय हो चुका है। अब इस इत्तफाक राय के नतीजे में जो एक रवायत सेनेट के इलेक्शन में चलती चली आ रही थी कि हर सेनेट के इलेक्शन से पहले मुतलका असम्बली के जो अरकान होते हैं उनकी बोलियां लगती थी, पैसा चलता था, हॉर्स ट्रेडिंग होती थी। लेकिन इस मुआहिदे के जरिए उस हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता रोक दिया गया। अरकाने असम्बली की बोलियां लगने से रह गई। लेकिन इस मुआहिदे के साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के जो नाम सामने आए हैं, खास तौर पे बात करेंगे मिर्जा अफरीदी की। अब मिर्जा अफरीदी जो सेनेट के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, तहरीक इंसाफ की तरफ से जो मुआहिदा अपोजिशन के साथ तय पाया है, अब वो सेनेटर बनने जा रहे हैं। उनके सेनेटर मुंतखब होने का नोटिफिकेशन जल्द इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी कर दिया जाएगा। लेकिन यहां पे सवाल यह पैदा होता है कि आखिर क्या वजह थी? इमरान खान साहब का जो नजरिया था कि उन कारकुनान को आगे लेके आना है जो पार्टी के लिए अपना खून पसीना बहाते हैं, जो पार्टी के लिए मसाइब और मुश्किलात बर्दाश्त करते हैं, उनको आगे लाया जाएगा। अब मिर्जा अफरीदी जो कि 9 मई 2023 के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलग हो चुके थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से यानी मंजर आम से मुकम्मल तौर पे गायब हो चुके थे, अब दोबारा उन्हें पार्टी में शामिल कर लिया गया है। ना सिर्फ पार्टी में शामिल कर लिया गया है बल्कि उन्हें सेनेटर भी बनवा दिया गया है। यहां पे सवाल यह पैदा होता है कि हां, यह बात दुरुस्त है कि आपको सियासी जमात चलाने के लिए पैसे दरकार होते हैं, फंड्स दरकार होते हैं। लेकिन क्या इमरान खान जैसी शख्सियत को, जिसकी एक कॉल पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो पैसे निछावर कर देते हैं, अपना खजाना निछावर कर देते हैं, अपनी जमा पूंजी इमरान खान के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्या उस इमरान खान को, उसकी पार्टी को पैसे की जरूरत थी कि मिर्जा अफरीदी को तरजीह दी गई जो खैबर पख्तूनख्वा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बुनियादी कारकुन हैं, जो पिछले 20 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइब बर्दाश्त कर रहे हैं, मुश्किलात बर्दाश्त कर रहे हैं, पार्टी के लिए खून पसीना बहा रहे हैं, और खास तौर पे 9 मई के बाद जिन मसाइब का सामना किया है तहरीक इंसाफ के जो नाराज रुकन रहे, उम्मीदवार थे सेनेट के इलेक्शन के, खुर्रम ज़ीशान और खास तौर पे इरफान सलीम, जिनके लिए पार्टी के खैबर पख्तूनख्वा पेशावर के कारकुनान ने प्रेस क्लब के सामने एहतजाज भी किया, मुजाहरा भी किया, और यहां तक अल्टीमेटम दिया गया कि अगर खुर्रम ज़ीशान और खास तौर पे इरफान सलीम को अगर टिकट ना दिया गया तो हम इस इलेक्शन बाइकआउट से दस्तबरदार नहीं होंगे। अब सियासी कमेटी ने अपने जो नाराज अरकान हैं उनसे मुतल्लिक फैसला कर लिया। जो लिस्ट इमरान खान साहब ने अप्रूव की थी उसकी तौसीक कर दी।
مرزا افریدی کی جگہ پہ جو دیگر کارکنان تھے ان کو قربان کر دیا گیا، مرزا افریدی کو سامنے لایا گیا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب پیسے سے ہی بات چلنی ہے، کیونکہ یہ سیاسی میدان میں یہ بات ہو رہی ہے کہ 50 کروڑ کا ٹکٹ جو ہے مبینہ طور پہ مرزا افریدی نے سینٹ کے الیکشن کے لیے خریدا ہے، اور اس 50 کروڑ کی جو باز گشت ہے سیاست کے میدان میں، چاہے اسلام آباد کی بات کریں، چاہے پشاور کی بات کریں، چاہے لاہور کی بات کریں، یہ پیسے کا ہی کمال تھا ناظرین۔ یہ پیسے کا کمال تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینکڑوں ارکان اسمبلی جو اڈیالہ جیل کے باہر اکٹھے نہ ہو سکتے تھے، جو عمران خان کی رہائی کے لیے اڈیالہ جیل نہیں پہنچ سکتے تھے، یہ پیسے کا کمال تھا۔ اور پیسہ کس کا؟ مرزا افریدی کے پیسے کا کمال تھا کہ تمام کے تمام جو ارکان اسمبلی تھے پاکستان تحریک انصاف کے، خیبر پختونخوا سے، قومی اسمبلی کے سینیٹر، پنجاب اسمبلی کے، وہ لاہور میں مرزا افریدی کے گیسٹ ہاؤس پہ پہنچے ہوئے تھے، وہاں پر عشائیے سے محظوظ ہو رہے تھے، وہاں پر قوالی نائٹ سے محظوظ ہو رہے تھے۔ لیکن جب کبھی عمران خان کی رہائی کی بات آئی، کیا 9 مئی کے بعد مرزا افریدی کو پاکستان تحریک انصاف کے کسی ریلی میں، کسی جلسے میں، کسی احتجاج میں دیکھا گیا؟ کیا مرزا افریدی کو اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان کے لیے احتجاج کرتے دیکھا گیا؟ اڈیالہ جیل کو بھی آپ ایک لمحے کے لیے سائڈ پہ رکھ دیں، کسی اور جگہ پہ، کسی ٹی وی چینل پہ مرزا افریدی نے عمران خان کی رہائی کی بات کی، تو آج عمران خان کا نظریہ مرزا افریدی کو سینٹ کا امیدوار بناتے ہوئے وہ نظریہ عمران خان نے خود دفن کر دیا۔ اور اس بات سے عمران خان انکار نہیں کر سکتے کہ انہیں بے خبر رکھتے ہوئے، انہیں لا علم رکھتے ہوئے مرزا افریدی کو ٹکٹ دیا گیا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، بیرسٹر سیف جو کہ عمران خان سے ملاقات کر کے آئے ہیں، ان کی طرف سے واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ یہ ہمارے وہ امیدوار ہیں، جس میں مرزا افریدی بھی شامل ہے، جن کے ناموں کی منظوری عمران خان صاحب نے دی ہے۔ تو عمران خان صاحب کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ مرزا افریدی کو ٹکٹ دینے کے فیصلے سے جہاں عمران خان صاحب کا نظریہ دفن ہوا ہے کہ عام کارکن کو آگے لایا جانا چاہیے، عام کارکن کا حق ہے کہ وہ پارٹی کی باغ دوڑ میں اپنا کردار ادا کرے، ان کو ذمہ داری ملنی چاہیے، پارٹی کے اہم عہدے ملنے چاہیے، لیکن مرزا افریدی کو ٹکٹ دے کے عمران خان نے بھی ثابت کر دیا ہے کہ وہ غیر روایتی سیاستدان نہیں ہیں، وہ روایتی سیاستدان ہیں۔ اب اگر پارٹی فنڈ کی بات ہوتی ہے تو عمران خان صاحب نے اس سے پہلے جہانگیر ترین کا پیسہ استعمال کیا۔ جہانگیر ترین کو تحریک انصاف کی اے ٹی ایم کہا جاتا تھا، اس کے ساتھ ساتھ علیم خان کو تحریک انصاف کی اے ٹی ایم کہا جاتا تھا۔ اب جو مرزا افریدی کو ٹکٹ دیا گیا ہے، کہا جاتا ہے کہ 9 مئی کے بعد جب بھی پیسہ درکار ہوا، پیسے کی ضرورت تھی، تو وہ پیسہ مرزا افریدی نے دیا۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ نظریہ دفن ہو گیا۔ پارٹی کا جو بنیادی کارکن تھا، جس نے مصائب برداشت کیے، مشکلات برداشت کی، خون پسینہ پارٹی کے لیے بہایا، وہ سب کچھ اپنی جگہ پہ، لیکن جو سرمایہ دار تھا، جو پیسے والا تھا، اس کو ترجیح دی گئی اپنے پارٹی کے ان کئی سالوں کے 20-25 سال کے پرانے کارکنوں پہ مرزا افریدی کو ترجیح دی گئی۔ تو کہاں گیا عمران خان صاحب کا نظریہ؟ خان صاحب کا نظریہ بھی ہار گیا، پارٹی کا ورکر بھی ہار گیا، سرمایہ دار جیت گیا۔ لیکن چلے، آپ نے ٹکٹ دے دیا، آپ نے سینیٹر بنوا لیا مرزا افریدی کو۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے، کیا مرزا افریدی اب عمران خان کی رہائی کے لیے نکلیں گے باہر، احتجاج میں شریک ہوں گے، اپنی سربراہی میں کوئی ریلی نکالیں گے، اڈیالہ جیل جائیں گے، عمران خان کی رہائی کے نعرے لگائیں گے؟ اور دوسرا سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ چلیں، سینٹ کے الیکشن کا جو امتحان تھا، اس مشکل مرحلے سے پاکستان تحریک انصاف نکل گئی، اب عمران خان کی رہائی کا لائحہ عمل قیادت کی جانب سے یہ لائحہ عمل کب دیا جائے گا؟ اس لائحہ عمل کا اعلان کب کیا جائے گا؟ یہ بات تو بتا دی گئی ہے کہ احتجاجی تحریک شروع ہو چکی ہے۔ احتجاجی تحریک 5 اگست کو اپنے نقطہ عروج پہ ہوگی، لیکن کارکنان کے لیے لائحہ عمل کیا ہے؟ کارکنان تو اب بھی خان کے لیے نکلیں گے، خان کی رہائی کے لیے نکلیں گے، خون پسینہ اپنا بہائیں گے، لیکن وہ لائحہ عمل کہاں پہ ہے جس کے ذریعے یہ تحریک آپ نے 5 اگست کو اس کو نقطہ عروج تک پہنچانا ہے، پیک تک پہنچانا ہے؟ ابھی تک اس لائحہ عمل کا اعلان نہیں کیا گیا، اور صرف یہ دیکھا گیا کہ احتجاجی تحریک اپنی جگہ پہ، احتجاجی تحریک کے نعرے اپنی جگہ پہ،
सारा जो फोकस था पिछले 2 हफ्तों से पूरी की पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फोकस, तवज्जो मिर्जा अफरीदी को सेनेट का टिकट दिलवाने पे थी, सेनेट का उम्मीदवार रुकन सेनेटर बनवाने पे थी। इजाजत चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफिज।